बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 3 मई 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकर्रमा के दाखिली मकामात से आज़मीन की रहाइश तक रोज़ाना 250 से ज़्यादा बस के ट्रिप्स। मक्का बस गाइड जो गाइडेंस सेंटर है उसने सऊदी अरब के बाहर से आने वाले आज़मीन के लिए हज ऑपरेशन 2026 का आगाज़ किया है। एसपी के मुताबिक मक्का मुकर्रमा के दाखिली मकामात से आज़मीन की रहाइश तक रोज़ाना 250 से ज़्यादा ट्रिप्स की सहूलत फराहम की जा रही है। बस गाइडेंस सेंटर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हुए रियल टाइम ट्रैकिंग और दुरुस्त जोग्राफियाई मैपिंग फराहम करता है, तहम आज़मीन की आमद को किसी रुकावट के बगैर यकीनी बनाया जा सके। बयान में कहा गया कि तरबियत याफ्ता गाइड्स स्मार्ट टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं जो मरकजी ऑपरेशन रूम के साथ लिंक है, जिससे ट्रैवल सेफ्टी और एक्यूरेसी में इजाफा होता है। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा की निगरानी में हाई टेक सिस्टम ताख़ीर को ख़त्म करने और मक्का में ट्रांसपोर्ट के मेयार को बेहतर बनाने के लिए बनाया गया है। अलार्दम तबूक रिजम में नरम रेतले टीलों और दिलकश पहाड़ों का इलाका। अलवजा के मशरक़ के जनूब मशरक़ में तकरीबन 80 किलोमीटर मुसाफत पर वाक़ अल अर्दम का सहराई इलाका कुदरती और सियाहती जो एतबार से बेशबहा खसूसियात और खूबियों का हामिल है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सहरा और रीतले टेलों की सियाहत जो है ये एक उस फोटोग्राफी के शौकीन लोगों के लिए पुरकशिश मकाम बन गया है। कुदरती हुस्न से मालामाल ये इम्तज़ाज टूरिस्ट को एक मुनफरद तजर्बा फराहम करता है, जहाँ नरम रेत के बुलंदों पर स्टीले खूबसूरत लहरों की सूरत में हद निगाह तक फैले हुए हैं। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा लेबर कवानीन की 11,300 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा लेबर और सरहदी अमन कानून की मजीद 11,300 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई, जबकि 14,855 गैर कानूनी तारकीन को उनके मुल्कों को वापस भेज दिया गया। सऊदी खबर एजेंसी SPA ने वजारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया कि 23 से 29 अप्रैल के दरमियान मजमूई तौर पर 6,244 अफराद को इकामा कानून, 3,543 को गैर कानूनी सरहद अबूर करने की कोशिश और 1,513 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश पर 1,456 अफराद को गिरफ्तार किया गया और इसके अलावा 51 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से हमसाया मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और सफ़र, रहाइश, रोजगार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 14 अफराद को भी गिरफ्तार कर लिया गया। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफ़र, रहाइश या मुलाजमत की सहूलत देना जुर्म है। इसके लिए सख्त सज़ाएँ मुकर्रर हैं। जो भी शख्स गैर कानूनी तारकीन वतन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत फराहम करेगा उसे 15 साल कैद और 10 लाख रियाल तक जुर्माने के साथ गाड़ी और जायदाद की जब्ती का सामना करना पड़ सकता है। इमाम अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व में 80 गोह छोड़े गए। इमाम अब्दुल अजीज़ बिन मोहम्मद रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने रियाद एक्सपो 2030 के मंसूबे के तहत जो है तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयातियात प्रोग्राम में जो है जंगली जानवरों को कुदरती माहौल में छोड़ा गया और SPA के मुताबिक इदारे ने रॉयल रिजर्व में 80 ज़ब, जिनको आम जुबान में गो कहा जाता है, उसको अफज़ाइश नस्ल के लिए उनके कुदरती मस्कन में छोड़ा, जिसका मकसद जंगली हयात को दोबारा उनके कुदरती मस्कन में बसाना और हयातियाती तनों को फ़रोग़ देना है। इदारे के वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के सरबराह अब्दुल लतीफ़ ने वजाहत की कि ये इक़दाम जंगली इक़साम के तहफ़्फ़ुज़ और उनके कुदरती मस्कन की बहाली की कोशिशों का हिस्सा है। उनका मज़ीद कहना था कि ये जिन मकामात पर जानवर छोड़े गए हैं उनका इंतखाब ग्राउंड रिसर्च की बुनियाद पर किया गया ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि वो माहौल छोड़े गए जानवरों के कुदरती तकाज़ों के मुताबिक है। छोड़े गए जानवर गो की निगरानी के लिए जदीद ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जा रही है ताकि उनके रवैये और माहौल से मुताबिकत का जायज़ा लिया जाता रहे। अलबाहा का हदीका अल शुमाल कुदरती हुस्न और जदीद सहूलियात का हसीन इम्तज़ाज। सऊदी अरब में अलबाहा रीजन में वाक़ तफरीही पार्क हदीका शुमाल अपनी कुदरती दिलकशी के बाइस इलाके के लोगों और आने वाले टूरिस्ट में काफ़ी फेमस हो रहा है। SPA के मुताबिक ये पार्क एक कुदरती तफरीही मुकाम के तौर पर पुरस्कून माहौल फ्राहम करता है, जहाँ फैमिलीज़ के अफराद खुशगवार वक्त गुजारते हैं।
الباہا میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ پارک 26,500 مربع میٹر سے زائد رقبے پر پھیلا ہے، جبکہ اس میں تقریباً 6,500 مربع میٹر زمین پر سبزہ زار کا بندوبست کیا گیا۔ پارک میں درختوں اور پودوں کی تعداد 500 سے زیادہ ہے، جو اس تفریحی مقام کے قدرتی حسن میں اضافے کا باعث اور آنے والوں کو خوشگوار ماحول فراہم کرتے ہیں۔ بال اب امریکہ کے کورٹ میں ہے، لیکن ہم مذاکرات یا جنگ دونوں کے لیے تیار ہیں۔ ایران نے ہفتہ کے دن کہا کہ اب امریکہ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ مذاکرات کے ذریعے حل نکالنا چاہتا ہے یا کھلی جنگ کی طرف واپس جانا چاہتا ہے۔ تاہم تہران ان دونوں چیزوں کے لیے تیار ہے۔ خبررساں ادارے AFP کے مطابق ایرانی نائب وزیر خارجہ نے تہران میں سفارتکاروں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اب یہ امریکہ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ سفارتکاری کا راستہ اختیار کرے یا محاذ گہرائی جاری رکھے۔ انہوں نے کہا ایران اپنے قومی مفادات اور سلامتی کے تحفظ کے لیے دونوں راستے تیار کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور یہ بیانات اس کے بعد سامنے آئے جب ایک سینئر ایرانی فوجی افسر نے کہا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ لڑائی ممکن ہے، جبکہ اسے چند گھنٹے پہلے امریکی صدر نے ایران کی نئی مذاکراتی پیشکش پر عدم اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ اس سے پہلے ہفتے کی صبح ایران کے ایک سینئر فوجی نے کہا تھا، جو فوجی افسر ہے، امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ لڑائی کا امکان ہے۔ خبررساں ادارے AFP کے مطابق یہ بیان ڈونلڈ ٹرمپ کے اس تبصرے کے چند گھنٹوں بعد سامنے آیا جس میں امریکی صدر نے کہا تھا کہ وہ ایران کی نئی مذاکراتی پیشکش سے مطمئن نہیں۔ سرکاری میڈیا کے مطابق ایران نے یہ مسودہ جمعرات کی شام ثالث پاکستان کے حوالے کیا، تاہم اس کی تفصیلات جاری نہیں کی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا تھا کہ اس وقت ان کی پیشکش سے مطمئن نہیں ہوں۔ مذاکرات میں تعطل کی وجہ ایران کی قیادت کے اندر شدید اختلافات کو قرار دیا تھا۔ ہفتے کی صبح ایرانی فوج کے مرکزی کمان کے سینئر عہدیدار محمد جعفر اسدی نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان دوبارہ تنازع ممکن ہے۔ انہوں نے مزید کہا شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ کسی بھی وعدے یا معاہدے کا پابند نہیں ہے۔ ملازمتوں کا کوٹا مخصوص، سالانہ 3,500 پاکستانی اٹلی جائیں گے۔ پاکستان کی اوورسیز منسٹریز آف پاکستان انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان اٹلی سے 10,500 نوکریوں کا کوٹا حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ وزارت کی جانب سے ہفتے کو جاری بیان میں کہا گیا اٹلی کی جانب سے پاکستان کو 3 سال کے لیے نوکریوں میں کوٹا الاٹ کیا گیا ہے اور اس سال پاکستانی 3,500 سیزنل اور نان سیزنل کوٹا پر اٹلی جائیں گے۔ بیان میں بتایا گیا 1,500 پاکستانی سیزنل کوٹا جبکہ 2,000 نان سیزنل کوٹا پر ہر سال اٹلی جائیں گے۔ پاکستان کو شپ بریکنگ، ہاسپٹیلٹی، ہیلتھ کیئر اور زراعت کے شعبوں میں نوکریوں کا کوٹا الاٹ کیا گیا ہے۔ وزارت اوورسیز کے بعد انہوں نے کہا کہ پاکستان کے لیے ویلڈرز، ٹیکنیشین، شیف، ویٹر، ہاؤس کیپنگ، نرسنگ، میڈیکل ٹیکنیشین، فارمنگ، کاشتکاری کے شعبوں میں روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ انہوں نے مزید کہا اٹلی یورپ کا پہلا ملک ہے جس نے پاکستان کے لیے نوکریوں میں کوٹا الاٹ کیا۔ ترجمان نے کہا پاکستان اور اٹلی کے مابین دو جوائنٹ ورکنگ گروپ کا دوسرا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ وزارت برائے اوورسیز نے کہا کہ اٹلی کا پاکستان کے لیے نوکریوں میں کوٹا مخصوص کرنا پاکستان کے لیے یورپین لیبر مارکیٹ میں روزگار کے نئے مواقع تلاش کرنے میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔